कुछ चीज़ें ऐसी है कि हमें खुल के बात करनी पड़ेगी उन पर। मुल्क के इदारों को नुकसान हो तो उसके लिए मैंने यही कहा कि हम बैठते हैं। हमें पता है कि हमारे लोगों ने किस तरह बर्दाश्त किया उसको, और बेकसूर लोग सिर्फ उनकी वाबस की पीटीआई से थी करेंगे कि डंडे चलाई जाओ तो चुप कराई जाओ। क्या ये पुलिस, ये इदारे इसलिए बने हैं कि लोगों पे ऊपर जुल्म करें? तो मिल के बात करते हैं इसके ऊपर। तो आपका तो कभी FIA चढ़ रहा है, कभी आपका इंटीग्रेशन चढ़ रहा है, कभी आपकी पुलिस चढ़ रही है, कभी बखर वाले आ रहे हैं। ये इनके बाप का घर था। वज़ीर आला ना भी हूँ तो इतनी हैसियत रखता हूँ कि इनके मैं तंटे निकाल दूंगा। आज वज़ीर आला होकर मैंने पूरे सूबे को माफ़ किया है। नौकरी से निकालना मेरे लिए 1 मिनट की बात है। उसको अभी बुला के यही सॉफ्टवेयर अपडेट करता हूँ। उस तरह जाने के बजाय आगे बैठ के बात करके आगे बढ़ते हैं। मैं उन्हीं को कह रहा हूँ कि जिनको पता है मैं जिनको कह रहा हूँ। कुछ चीज़ें ऐसी है कि हमें खुल के बात करनी पड़ेगी उन पर। अगर हम खुल के बात नहीं करेंगे तो मैं समझता हूँ कि हम अपने साथ भी ज़्यादती कर रहे हैं और अपने आने वाली नस्लों के साथ भी ज़्यादती कर रहे हैं। हाँ, कुछ बातें हम खुल के नहीं करते, इसलिए नहीं करते कि वो बातें शायद हमारे इदारों को, हमारे लोगों में नफरत फैलाएं, मुल्क के इदारों को नुकसान हो। तो उसके लिए मैंने यही कहा कि हम बैठते हैं और बात कर लेते हैं इसके ऊपर। क्योंकि अगर इल्ज़ाम लगाने पे आएँ और साबित करने पे आएँ तो फिर हमारे पास ही बड़ी बातें हैं। वो हमें पता है कि हमारे लोगों ने किस तरह बर्दाश्त किया उसको, वो हमें पता है कि हमारे लोगों से कितना जुल्म हुआ है। ये हज़ारों में नहीं, लाखों में और करोड़ों में लोगों के घर छापे मारे गए हैं, और बेकसूर लोग सिर्फ उनकी वाबस की पीटीआई से थी। वो किसी प्रोटेस्ट में नहीं थे, वो किसी तरसीबात में नहीं गए, उन्होंने कोई गलत बात नहीं की। और ये चीज़ें खुल जाएंगी आगे आके, कोई छुपने वाली बातें नहीं है। और जो पॉलिटिकल लोग हैं जिन्होंने ये पीटीआई छोड़ी और मतलब है बिल्कुल उसके बाद शफाफ चले वाला काम कर दिया। तो हमारा नारा था कि साफ चली, शफाफ चली, तहरीक इंसाफ चली। यहाँ पे एक उल्टा नारा इन्होंने चलवा दिया, खुद ही 9 मई करवा कर। 9 मई से तो नुकसान हुआ है, जिनको फ़ायदा उन्होंने कराया है कि जी बस आपने अगर साफ चली शफाफ चली वाला नारा मारे तो पीटीआई छोड़ दो। और उसके सबूत मौजूद हैं। मुराद राज का मैंने तो नहीं कहा, इन्होंने कहा कि मुराद राज के 1700 काले हैं, लाहौर में उसे लोगों को काले किए हैं कि आओ और हमला करो। वो मुराद राज ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, वो तो हवालात भी नहीं गया, खुला डुल्ला फिर रहा है। अंदरीब अब्बास छत पे खड़ी है, नारे मार रही है, उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी, उसको कुछ नहीं कहा गया। खदीजा शाह गाड़ी चला रही है, वो 9 महीने पाकिस्तान की हर जगह चक्कर लगा के आ गई। यास्मीन राशिद मना कर रही है, वो आज भी जेल में है। तो ये लोग बेवकूफ़ नहीं हैं, न भेड़ बकरी है, न जानवर हैं, न कीड़े मकोड़े हैं। चुप हैं तो उससे फ़ायदा लेकर अगर आप ये करेंगे कि डंडे चलाई जाओ तो चुप कराई जाओ। क्या ये पुलिस, ये इदारे इसलिए बने हैं कि लोगों पे ऊपर जुल्म करें? तो मिल के बात करते हैं इसके ऊपर। क्योंकि हमारे दिल में बड़े ज़ख्म हैं, बड़े दर्द हैं कि मेरा वालिद हार्ट का पेशेंट था, हर महीने हो जाता था AFIC में चेकअप कराने। तो मुझे बीवी ने बताया कि वो पिछले 11 महीने से नहीं गया था चेकअप कराने, क्योंकि मेरे घर अपना ज़ाती पता नहीं क्या समझ कर, मैं कोई ऐसी अल्फाज इस्तेमाल करूँगा इनके बारे में, हर दूसरे दिन घुस जाते थे और मेरी बीवी और बच्चे अकेले होते थे यहाँ पर। तो कौन जिम्मेदार है? मेरा वालिद चेकअप कराने नहीं गया, कौन जिम्मेदार है उसका? मैं किसे पूछूँ, किसे बदला लूँ उसका कि वो चेकअप कराने नहीं जा सका? और क्यों नहीं जा सका? क्योंकि वो अगर जाता तो आपका तो कभी FIA चढ़ रहा है, कभी आपका इंटीग्रेशन चढ़ रहा है, कभी आपकी पुलिस चढ़ रही है, कभी बखर वाले आ रहे हैं, कभी लाहौर वाले आ रहे हैं, कभी फैसलाबाद वाले आ रहे हैं। ये इनके बाप का घर था। अच्छा, मैं सबको जानता हूँ कौन कौन वहाँ बैठा हुआ है। खुदा की कसम वज़ीर आला ना भी हूँ तो इतनी हैसियत रखता हूँ कि इनके मैं तंटे निकाल दूंगा, इतनी बाप दर्द हैसियत रखता हूँ। लेकिन मैं नहीं चाहता कि मेरे बच्चों को मैं बताऊँ कि मेरे साथ क्या हुआ। और हमारा हर बंदा ये नहीं चाहता, मैं चाहूँगा कि ना बताए, क्योंकि कल ऐसा ना हो कि फिर मेरा बच्चा किसी पोजीशन पे आके किसी और के बच्चे को ढूंढ रहा हो कि मेरे बाप से किया था, अब आप तकड़ा हो, यही था उसका बच्चा। आप ये चाहते हैं? अगर आप ये चाहते हैं तो फिर हमारे पास तो हल नहीं है, हम तो नहीं चाहते। ज़ात में तो मैं हर तरह की चीज़ बर्दाश्त करके आज वज़ीर आला हो के मैंने पूरे सूबे को माफ़ किया है, पूरे सूबे को मैंने माफ़ किया है। अपनी ज़ात पे मेरे पास तो आज इख्तियार है इस बात का कि मेरे पर जली FIA काटी है जिसने, नौकरी से निकालना मेरे लिए 1 मिनट की बात है। उसको अभी बुला के यही सॉफ्टवेयर अपडेट करता हूँ। और अगर वो बयान में बताया ही नहीं और मैं वीडियो ना बनाऊँ उसी की, मुझे किसने कहा था, लेकिन क्या होगा उसे, किसका नाम लेगा? मुझे पता है किसका नाम लेगा। मैं वो नाम नहीं चाहता कि आ जाए मेरे भाइयों, मैं नहीं चाहता कि वो नाम वो ले। हालांकि मैं उसे वो नाम इधर ही आपके सामने इधर चेयर पे बिठा के अगर उसे ना उगलवाऊँ तो फिर मुझे कहना कि तू जो बात करता है तेरी बात की हैसियत ही कोई नहीं है। साबित करके दूंगा, इधर चेयर पे बिठा के मीडिया के सामने यहाँ बोलेगा, तोते की तरह बोलेगा। अब तो मुझे तरीके भी आ गए हैं कि बुलवाने के तरीके क्या होते हैं। हम पे आजमा लिए इन्होंने ना, हमसे तो नहीं बुलवा सके, लेकिन हमसे बुलवा लिए। अब मैं आपसे ही कहता हूँ कि बैठ के उस तरह जाने के बजाय आगे बैठ के बात करके आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ के फैसला
یہ ہے کہ ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا, ہمارا مینڈیٹ واپس کرو, ہمارا لیڈر بے گناہ جیل میں ہے. میں انہی کو کہہ رہا ہوں کہ جن کو پتہ ہے میں جن کو کہہ رہا ہوں. یہ انکار کیسے کریں گے؟ کیوں؟ یہ ملک ان کا ہے کہ انکار کریں گے؟ پھر انکار کریں گے تو پھر ہم بھی بتائیں گے, پھر ہم بھی چپ نہیں رہیں گے, پھر ہم بھی بندے لائیں گے سامنے. پھر میں بندے یہاں بٹھاؤں گا, ایک نہیں دو نہیں, میں پھر والنٹیئر بٹھاؤں گا. پھر میں والنٹیئر بٹھانے پہ اگر آ گیا نا, جو خود بتائے گا کہ مجھے کون اٹھا کے کہاں لے گیا تھا, کون تھا, کس رینک کا تھا, کس محکمے کا تھا, کس ادارے کا تھا, کیا بولا, کیا کہا, کیا کیا, یہ کہانیاں شروع ہو گئی نا, تو پھر یہ کہانیاں اتنی دور تک جائیں گی کہ پھر ختم نہیں ہوگی. ہم نہیں چاہتے. مجبور نہیں کر رہا, میں حقائق سامنے رکھ رہا ہوں. وہ حقائق جو ان کو ہی پتہ ہے, مجھے ہی پتہ ہے. اگر یہ ان کو حقائق نہیں مانتے تو نہ مانے. ہم اپنا لگے ہوئے ہیں, ہماری جدوجہد ہے, ہم لگے رہیں گے. یہ ظلم کیے جا رہے ہیں, اگر یہ کر رہے ہیں اور یہ پھر اس کے بعد بیٹھتے بھی نہیں ہیں, میرا محافظ یہ اگر میرے ساتھ نہیں بیٹھتا, میری بات نہیں سنتا, مجھے محفوظ نہیں کرتا, تو پھر ٹھیک ہے, اللہ کے ہاتھ میں جان ہے, جتنی ہے تو ہے, جب نہیں ہوگی تو نہیں ہوگی. کہ ایک تو میری عوام کو چور نہ کہا جائے, اور لگاتار جو صوبے کے حالات چل رہے ہیں, روزگار نہ ہونے کی وجہ سے مجبور ہے, بجلی کی چوری وابڈا ہی کرواتی ہے, اور اس میں اگر کوئی لوگ انوالو ہیں مجبوری کی وجہ سے, تو میں یہ بات بالکل برداشت نہیں کروں گا کہ میرے لوگوں کو چور کہا جائے. جو میرا حق ہے اگر میں دینا چاہتا ہوں, نہ دیا گیا تو پھر میں کوئی ایسا اقدام اٹھانے پہ مجبور ہو جاؤں گا کہ جس اقدام کے بعد پھر یہ میرے پہ کوئی سرٹیفکیٹ نہ لگائے کہ جی آپ غدار ہیں, آپ تو جی کوئی اینٹی اسٹیٹ ہیں. پھر یہ چیزیں برداشت نہیں کروں گا. میرا 1510 ارب آپ نے دینا ہے تو آپ کو یہ بات ماننی پڑے گی. میں اس طرح کی لوڈ شیڈنگ برداشت نہیں کروں گا, ورنہ پھر میرے صوبے کے لوگ جو ہیں پھر واضح طور پہ فیڈرل گورنمنٹ کے خلاف ہم ایک آواز اٹھائیں گے, پھر ہم ایک تحریک چلائیں گے. میری 2 تحریکیں ہیں, ایک میری پارٹی کی ہے, میرے لیڈر کی ہے, مینڈیٹ کی چوری کی ہے. میں دیکھ رہا ہوں کہ ایک اسکول میں 6 ٹیچریں ایکسٹرا بیٹھی ہوئی ہیں, تنخواہ لے رہی ہیں, اور وہ اسکول کچھ خالی پڑے ہوئے ہیں. تو وہ دوبارہ سارا کچھ ریوائز ہوگا اور انشور کریں گے کہ وہ ٹیچر اسکول میں موجود ہو اور تعلیم دے, ورنہ مفت کی تنخواہیں لینے والا کام مزید نہیں ہے. سرکاری نوکریاں ہم نے کافی زیادہ دی ہیں, کافی لوگ کافی محکموں میں سرپلس ہیں, اور آج ہمارے بہت سے ایسے محکمے کہ جن کو حکومت کو کچھ دینا چاہیے تھا تاکہ ان محکموں کی وجہ سے حکومت کو کچھ ملے اور حکومت آگے وہ عوام پہ لگائے, وہ محکمے حکومت سے مانگنے کے لیے بیٹھے ہوتے ہیں. اور جو کچھ محکمے جو ریونیو جنریٹ کر رہے ہیں, ان کی کیپیسٹی بلڈنگ کے لیے پیسہ ان پہ نہیں لگ رہا. ان کا وہ پیسہ لگتا ہے بیسیکلی ان محکموں پہ, ان نکموں پہ, نکٹوؤں پہ کہ جو ڈپینڈنٹ ہیں اوروں کے اوپر اور اپنے آپ کو سیلف سفیشینٹ نہیں کر رہے. تو اس وجہ سے اب ان کو کہا گیا ہے کہ اپنے آپ کو آپ لے کے آئیں اس لیول تک کہ جو آپ کے اخراجات ہیں وہ تو آپ خود ہی پورے کریں ہی کریں. کرپشن کو جو ہے یہ نیب کے ادارے بھی بنے, اینٹی کرپشن بھی چل رہی ہے, بہت احتساب کی باتیں ہوئی, لیکن وہ کیوں کنٹرول نہیں ہوئی. میکینزم ہے ختم کرنے کا, وہ سسٹم کے اندر ہی کرپشن کرنے کی گنجائش نہ ہو, وہ ہے. اور ہم اس پہ ابھی تک نہیں گئے, انشاءاللہ ہم اس پہ جائیں گے کہ رشوت دینے والے ہی فیسیلیٹیٹر بنے ہوئے ہیں شیطان کے, اور رشوت لینے والوں کو اس پہ لگا رہے ہیں. تو یہ دونوں برابر کے مجرم ہیں. اگر کسی بندے پہ ثابت ہو اسے رشوت لی ہے تو وہ تو جائے گا گھر. کام شروع ہو چکا ہے, آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ انشاءاللہ اور اوپر لیول پہ ہو رہا ہے, نیچے والا نہیں, اوپر سے شروع کیا ہوا ہے. تو اس لیے بہتر ہے اس کام میں نہ گھسو جو کام آپ نہیں کر سکتے, وہی کرو جو آپ کر سکتے ہو. اور میں صرف یہ نہیں کہہ رہا کہ میں کوئی سرکاری افسران کے خلاف ہوں. الحمدللہ مجھے فخر ہے اس بات پہ کہ ہم نے وکٹمائزیشن نہیں کی. جو ہمارے ساتھ ہوا, جس طریقے سے کیا گیا, اگینسٹ دا لا کیا گیا, غلط طریقے سے کیا گیا, قانون کو توڑا گیا, بار بار توڑا گیا, ذاتیات کی گئیں, آئین شکنی کی گئی, یہ میرے ساتھ نہیں ہوا, میری پوری پارٹی کے ساتھ ہوا ہے صوبے میں. لیکن اگر کوئی پھر بھی اصلاح نہیں کرتا تو پھر میرے خیال میں وہ پھر سزا کے لیے بھرپور تیار رہے, اور سزا بھی سخت سزا ہوگی. میرے پالیسی میں نہیں ہے کہ میں بندے کو ٹرانسفر کروں گا, میں ٹرمینیٹ کروں گا. یہ آپ یاد رکھیں, میں برملا کہہ رہا ہوں, ٹرمینیٹ فرام سروس. اور اگر کوئی زیادہ ثبوت آ گئے تو پھر پینشن بھی ختم کروں گا. جو ایسا بھی کروں گا پھر کہ جو تنخواہیں لی ہوئی ہیں, پھر چاہے اپنا سارا کھایا ہوا مال واپس کرنے کے لیے وہ ساری تنخواہیں بھی دوبارہ وصول کروں گا. اس لیے بہتر ہے کہ ایسے اقدامات کی طرف مجھے نہ جانا پڑے, اپنی اصلاح کر لیں اور اصلاح کر کے آگے بڑھیں, اور آگے بڑھ کے اپنا کردار ادا کریں اس صوبے کی ترقی میں. یہ اپنی اصلاح کر رہے ہیں, اگر اصلاح کر کے ٹھیک ہو رہے ہیں آپ ان کو سپورٹ کریں. ہاں, جو ٹھیک نہ ہو اس کو بھی سزا دینے کے لیے میں عوام کے ساتھ ہوں, ان کے ساتھ نہیں. اسی طرح ان کو بھی میں میسیج دے رہا ہوں کہ اگر آپ کے ساتھ کوئی زیادتی کرے گا تو میں زیادتی کرنے والے کے ساتھ بالکل نہیں ہوگا, میں اس کے ساتھ ہوں گا جسے زیادتی ہوگی. یہ کلیئر میسیج ہے. جب آپ کا وزیر اعلیٰ کہہ رہا ہے, آپ کی حکومت کہہ رہی ہے کہ وہ آپ کا ساتھ دیتی ہے ان چیزوں میں